अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में नए साल का जश्न मनाने वालों के लिए पुलिस की गाइडलाइन जारी। कर्नाटक असम्बली में वीर सावरकर की तस्वीर, कांग्रेस अरकान असम्बली का शदीद एहतजाज। अर्जेंटीना ने फीफा वर्ल्ड कप जीत लिया और कश्मीरी सरगम कौशल बन गई मिस वर्ल्ड। और अब खबरों की तफसील। सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस हैदराबाद सीवी आनंद ने नए साल के मौके पर पार्टियों का एहतमाम करने वाले मुंतज़मीन के लिए रहनुमायाना खतूत जारी किए हैं। पुलिस ने मुंतज़मीन से कहा है कि वो नए साल के जश्न के दौरान उरियानत के फ़रोग़ की हौसला अफजाई ना करें। अगर ड्रग्स का इस्तेमाल किया जाता है तो फिर रेस्टोरेंट पीस की इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। कमिश्नर पुलिस ने कहा है कि सर्विलेंस कैमरे के ज़रिए पार्टी में शिरकत करने वालों पर नज़र रखी जाए, खानगी सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया जाए और पार्किंग के मामले में भी किसी किस्म की कोताही ना की जाए। उन्होंने बताया कि शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। कमिश्नर ने यह भी कहा है कि कम उम्र बच्चों को पार्टी में शिरकत की इजाज़त ना दी जाए। इस मरतबा शहर हैदराबाद में नए साल की पार्टियों पर पुलिस की खुसूसी नज़र रहेगी। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने इंटरमीडिएट के सालाना इम्तहानात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया है। सालाना इम्तहानात अगले साल 2023 15 मार्च से 4 अप्रैल तक मुनक़िद होंगे, जबकि इंटरमीडिएट प्रैक्टिकल इम्तहानात 15 फरवरी से 2 मार्च तक होंगे। इंटर बोर्ड इम्तहानात के महकमे के जॉइंट सेक्रेटरी नवीन मित्तल ने बताया कि अखलाकियात और इंसानी अक़दार का इम्तहान 4 मार्च 2023 को सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक और माहौलियाती तालीम का इम्तहान 6 मार्च को सुबह 10 बजे से 1 बजे तक होगा। तेलंगाना कांग्रेस के सदर रेवंत रेड्डी ने 26 जनवरी से रियासत में पदयात्रा शुरू करने का ऐलान किया है। गांधी भवन में मीडिया कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि पदयात्रा के जरिए वो चंद्रशेखर राव हुकूमत पर इंतखाबी वादों को पूरा करने के लिए दबाव डालेंगे। उन्होंने कहा कि पीसीसी की नई कमेटी के सिलसिले में कांग्रेस के सीनियर कायदीन की नाराजगी को पार्टी हाईकमान दूर करेगी। उन्होंने कहा कि 26 जनवरी तक जिले, मंडल और ग्राम पंचायत की नई कमेटियों को तश्कील दिया जाएगा। हैदराबाद के पुराने शहर में अब से कुछ ही देर कबल एक नौजवान के कत्ल की वारदात पेश आई। महलूक नौजवान ललिता बाग के मजलिसी कारपोरेटर आजम के करीबी रिश्तेदार बताए गए हैं। बावसूख ज़राए से मिली इत्तला के मुताबिक ईदी बाजार जोहराबी की दरगाह अनमोल होटल के करीब अनस नामी नौजवान पार्टी ऑफिस में मौजूद थे कि नामालूम अफराद ने उन पर मुहलिक हथियार से हमला कर दिया, जिसके नतीजे में वो शदीद ज़ख्मी हो गए। उन्हें इलाज ज़िले महबूबनगर में 7 गाड़ियों के एक दूसरे से टकरा जाने के नतीजे में पेश आए हादसे में 10 अफराद ज़ख्मी हो गए। ये हादसा ज़िले के माधुरी रेड्डीपल्ली राजानगर में हैदराबाद बेंगलुरु शाहराह पर उस वक्त पेश आया जब 7 गाड़ियों का एक दूसरे से तसादुम हो गया। ज़राए के मुताबिक DCM वैन के ड्राइवर, जिसने मरम्मत किए जाने वाले पुल पर इंतबाही बोर्ड को नहीं देखा, अचानक ब्रेक लगा दिया, जिसके सबब प्राइवेट ट्रैवल्स की बस के साथ साथ वैन और दिगर जुमला 7 गाड़ियाँ भी उस वैन से मुतसादिम हो गईं। ज़राए के मुताबिक 10 अफराद इस हादसे में ज़ख्मी हो गए, जिन्हें इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। ज़िले वरंगल के एक नौजवान ने कनाडा की लड़की से शादी कर ली। ये शादी हिंदू रस्म व रिवाज के मुताबिक हनमकुंडे में अंजाम पाई। वरंगल ज़िले का नौजवान साकेत कनाडा की एक कंपनी में मुलाजिमत करता है। उसकी मुलाकात यूनिवर्सिटी ऑफ ओटावा में कैनेडियन लड़की ट्रेसी से हुई थी और उन दोनों में मोहब्बत हो गई, जिसके बाद उन दोनों ने अपने घर वालों की इजाज़त के बाद शादी करने का फ़ैसला किया और ये शादी हनमकुंडे के कल्याण वेदिका में अंजाम पाई। इस शादी में लड़की के वालिदैन ने भी शिरकत की। लड़के ने इस शादी पर मसरत का इजहार करते हुए कहा कि दोनों के मुश्तरका दोस्त के ज़रिए ट्रेसी से उसकी दोस्ती हुई। उनकी दोस्ती तकरीबन 5 साल तक रही, जिसके बाद दोनों के वालिदैन की रजामंदी से ये शादी अंजाम पाई। तेलंगाना के 62 IIIT के एक तालिबे इल्म ने खुदकुशी कर ली। इस वाक़े के साथ ही कैंपस में कशीदगी फैल गई। ज़िले रंगारेड्डी के रंगापुर गांव से ताल्लुक़ रखने वाले तालिबे इल्म, जिसकी शिनाख्त भानु प्रसाद के तौर पर की गई है, ने इतवार की शब कॉलेज हॉस्टल के अपने कमरे में फांसी लेकर खुदकुशी कर ली। वो PUC 2 में ज़ेरे तालीम था और बॉयज़ हॉस्टल 2 में रहता था। इत्तला मिलते ही पुलिस वहाँ पहुँची, जिसने नाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस ने इस खुसूस में एक मामला दर्ज करते हुए जाँच शुरू कर दी है। बताया जाता है कि पुलिस को उसकी जेब से एक सुसाइड नोट मिला। तुलबा ने इल्ज़ाम लगाया है कि तालीम के लिए दबाव और सख्त क़वानीन के नतीजे में उसने ये इंतहाई इक़दाम किया। तुलबा ने उसकी जेब से मिली सुसाइड नोट का इंकशाफ करने का मुतालबा किया। तुलबा ने इस मसले पर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस के सामने एहतजाज किया।
ایک خاتون رکن اسمبلی نے اپنے 1 ماہ کے چھوٹے بچے کے ساتھ اسمبلی اجلاس میں شرکت کی۔ ساتھ ہی ارکان اسمبلی نے اس خاتون MLA کو مبارکباد دی جو بچہ ہونے کے بعد بھی اپنی ذمہ داری کو فراموش کیے بغیر اسمبلی پہنچی۔ یہ واقعہ آج مہاراشٹر اسمبلی میں پیش آیا۔ ناگپور کی خاتون رکن اسمبلی سروج بابو لال اہیرے نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کی لیڈر ہیں۔ انہوں نے گزشتہ 30 ستمبر کو ایک بچی کو جنم دیا اور حالیہ دنوں مہاراشٹر اسمبلی کا سرمائی اجلاس شروع ہو گیا، چنانچہ وہ ایک چھوٹے بچے کے ساتھ اسمبلی پہنچی۔ سروج اہیرے نے کہا کہ کورونا کی وبا کی وجہ سے مہاراشٹر اسمبلی کے اجلاس پچھلے 2.5 سال سے نہیں ہوئے، اس لیے اب وہ ڈیلیوری ہونے کے باوجود بھی اجلاس میں شریک ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ MLA کی حیثیت سے جیتنے کے بعد سے اسمبلی میں نہیں آئیں، ایسے میں وہ لوگوں کو جواب نہیں دے پائیں گی، اس لیے وہ مشکل کے باوجود اجلاس میں آئی ہیں۔ کرناٹک اسمبلی ہال میں ونائک دامودر ساورکر کی تصویر لگائے جانے کے بعد تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ اس معاملے میں کانگریس کا کہنا ہے کہ ایسا کرنے سے پہلے حکومت کو سب کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا۔ کرناٹک کانگریس کمیٹی کے PC کے صدر DK شیو کمار نے کہا کہ ان کی پارٹی صرف گاندھی اور امبیڈکر کا احترام کرے گی۔ ساتھ ہی بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیڈر مالویکا اوناش نے کہا ہے کہ ساورکر ایک مثالی اور آزادی پسند تھے جنہیں ملک کو یاد رکھنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کانگریس حالیہ واقعات سے خوفزدہ ہے۔ ہندوتوا کے نظریے ساز ساورکر کی تصویر اسپیکر کی کرسی کی بائیں جانب رکھی گئی ہے۔ کرناٹک میں حکمران بھارتیہ جنتا پارٹی نے ریاستی اسمبلی میں ہندوتوا کے نظریے ساز ویر ساورکر کی تصویر کی نقاب کشائی کی، جس پر کرناٹک کانگریس ارکان اسمبلی سخت احتجاج کر رہے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر سدرامیہ بشمول کانگریس کے سبھی MLA BJP حکومت کے رویے پر برہمی ظاہر کی اور ساورکر کی تصویر ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اسپیکر کو ایک خط لکھ کر مطالبہ کیا کہ اسمبلی میں والمیکی بساونا، کنکداسا، BR امبیڈکر اور سردار ولبھ بھائی پٹیل کی تصویریں لگائی جائیں۔ کانگریس لیڈر اس بات سے شدید برہم ہیں کہ BJP نے اسمبلی میں ساورکر کی تصویر لگا کر تنازع کھڑا کیا تاکہ اسمبلی میں ان کی بدعنوانی کی بحث سے بچا جا سکے۔ 21 سال کے بعد کشمیری سرگم کوشل مسز ورلڈ 2022 بن کر تاج ہندوستان واپس لے آئی ہیں۔ اتوار کو انسٹاگرام پر مس انڈیا مقابلے کے آفیشیل پیج نے فاتح کا اعلان کیا۔ مس ورلڈ 2022 کی تصویر شیئر کرتے ہوئے انہوں نے لکھا کہ طویل انتظار ختم ہوا، 21 سال بعد ہمیں تاج واپس ملا ہے۔ ہفتے کے روز امریکہ سے شیلین فورڈ مس ورلڈ 2021 نے ویسٹ گیٹ لاس ویگاس ریزروڈ اینڈ کیسینو میں ایک تقریب کے دوران کوشل کو تاج پیش کیا۔ مس پولینیشیا اور مس کینیڈا کو فرسٹ اور سیکنڈ رنر اپ قرار دیا گیا۔ سرگم کوشل نے فائنل راؤنڈ کے لیے خوبصورت گلابی سلٹ گاؤن پہنا تھا۔ سرگم نے مسز پولینیشیا کے ساتھ ٹائٹل کا مقابلہ کیا اور پھر مس ورلڈ 2022 کا تاج پہنا۔ ویڈیو میں مسز ورلڈ 2022 کے اعلان کے بعد سرگم رو پڑی اور ایک نیا تاج پہن کر واک بھی کیا۔ جموں و کشمیر سے تعلق رکھنے والی سرگم کوشل نے اس سال جون میں مس انڈیا ورلڈ 2022-23 بھی جیتا، جس کی وجہ سے وہ بین الاقوامی سطح پر ہندوستان کی نمائندگی کرنے میں کامیاب ہوئی۔ ارجنٹینا نے فیفا فٹ بال ورلڈ کپ جیت لیا ہے۔ 4 پوائنٹس کے ساتھ ارجنٹینا کی ٹیم نے فرانس پر فتح حاصل کی۔ اس سے قبل دونوں ٹیموں کے درمیان فائنل میچ سخت رہا۔ پینالٹی شوٹ آؤٹ کے 22ویں منٹ میں میسی نے پہلا گول کرتے ہی شائقین خوشی سے بھر گئے۔ بعد ازاں ارجنٹینا کے کھلاڑی ڈی ماریا نے ایک اور گول کیا۔ اس کے ساتھ ہی ارجنٹینا نے فرانس پر 0-2 پوائنٹس کی برتری حاصل کر لی۔ اسٹار کھلاڑی مباپے نے مسلسل 2 گول کر کے دباؤ میں فرانس کا ساتھ دیا۔ میچ کے 79ویں منٹ میں امباپے نے پینالٹی شوٹ آؤٹ کو گول میں بدل دیا۔ اس کے بعد امباپے نے 2 منٹ سے بھی کم وقت میں دوسرا گول کیا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں نئے سال کا جشن منانے والوں کے لیے پولیس کی گائیڈ لائن جاری۔ کرناٹک اسمبلی میں ویر ساورکر کی تصویر، کانگریس ارکان اسمبلی کا شدید احتجاج۔ ارجنٹینا نے فیفا ورلڈ کپ جیت لیا اور کشمیری سرگم کوشل بن گئی مس ورلڈ۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔